अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज से एक सिलसिलेवार कहानी आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, जो अपनी नौयत की बड़ी मुनफरिद और दिलचस्प कहानी है। उम्मीद करता हूँ ये कहानी आपको तसव्वुरात की दुनिया के उफक पर ले जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी लाशों का शहर, जिसका पहला हिस्सा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। अप्रैल की बड़ी सुहानी सुबह थी। इतवार का दिन भी था। मैं सोता रहता अगर मेरा मुलाजिम मुझे बेदार ना करता। मैं नाश्ते की मेज़ पर बैठा हुआ था कि मेरा देरीना और बचपन का दोस्त शंकर दास आया तो उसका चेहरा दमक रहा था। उसने कोई 1 माह बाद मुझे अपनी सूरत दिखाई थी, लेकिन वो मुझे कभी इतना खुश और सरशार दिखाई नहीं दिया। उसकी आंखों में बेपनाह चमक थी। मैंने उसे नाश्ते की मेज़ पर बिठाया और नाश्ते के लिए कहा। उसने कहा कि मैं नाश्ता करके आया हूँ, सिर्फ कॉफ़ी पीऊँगा। मैंने मुलाजिम से कॉफ़ी लाने के लिए कहा। यार शंकर, मैंने उसके चेहरे पर निगाहें मरकूज़ करके पूछा, क्या बात है, आज तुम बहुत खुश हो? मैंने तुम्हें पहले कभी इतना खुश नहीं देखा। कहीं डरबी रेस का इनाम तो नहीं निकल आया जिसका टिकट तुमने ख़रीदा था? डरबी रेस से भी बड़ा इनाम मिल सकता है, उसने जवाब दिया। अगर तुम तैयार हो तो ये इनाम मिल सकता है। हमारे 4 दोस्त तैयार हो गए हैं। तुम्हें और मुझे मिलाकर कुल 6 अदद हिस्से बन जाएंगे, जो मुसावी तौर पर तकसीम हो जाएंगे। हिस्से मिल सकते हैं? क्या मतलब? वो इनाम क्या है? मैंने पूछा। तुमने उस इनाम के बारे में बताया नहीं। किस खुशी में ये इनाम मिलेगा, क्यों और कैसे मिलेगा, इसकी मालियत कितनी है, और ये इनाम मुसावी तौर पर अपने दोस्तों में किस लिए तकसीम करोगे? ये क्या पुरस्कार इनाम है? वो इनाम एक ख़जाना है और ख़जाने की सूरत में मदफन है। वो कहने लगा, जब हम ये ख़जाना हासिल कर लेंगे तो ये हमारे लिए एक तरह का इनाम होगा। उस ख़जाने के हुसूल के लिए हम 5-6 दोस्तों को जाना होगा, क्योंकि मैं या कोई भी ख़जाना कैसे ला सकता है। इसलिए मैं उस मुहिम में तुम्हें शरीक करने और आमादा करने आया हूँ। ये ख़जाना क्या है और कहाँ है? मैंने तजस्सुस के ज़ेर असर दरियाफ़्त किया। इसके बारे में किससे और कैसे पता चला? क्या तुम मुझे तफसील से बताना पसंद करोगे? मैं तुमसे महज मालूमात की गर्ज से दरियाफ़्त कर रहा हूँ। 1 माह पेशतर मेरी एक साधु से मुलाकात हुई थी। शंकर दास बताने लगा। वो बहुत भूखा प्यासा था। कई दिनों से उसने कुछ खाया पिया नहीं था। बहुत बीमार भी था। मैंने उसे पेट भरकर खिलाया, फिर एक डॉक्टर के पास ले गया। उसके इंजेक्शन और दवा दारू से फ़ौरन ही वो भला चंगा हो गया। फिर उसने मुझसे कहा कि चूँकि तुमने मेरे साथ भलाई की है, इसलिए मैं तुम्हें इनाम देना चाहता हूँ। ये इनाम ख़जाने की सूरत में है। ये ख़जाना मैसूर के जंगल में शुमाल में एक वीरान और सुनसान मकाम पर है। वहाँ कोई आबादी नहीं है। यूँ तो बहुत सारी बस्तियाँ मौजूद हैं, लेकिन उस बस्ती की पहचान यह है कि उसमें एक भी दरख्त नहीं है। उस बस्ती में यह ख़जाना मौजूद है। उस ख़जाने में 2000 हीरे, 3000 बड़ी बड़ी मूर्तियाँ, हीरे जवाहरात के ज़ेवरात और न जाने क्या क्या है। उस ख़जाने का वज़न 2 मन होगा, जो एक लोहे के संदूकचे में मौजूद है। मैंने साधु से दरियाफ़्त किया कि उस बस्ती में जहाँ ये ख़जाना दफन है, उसकी कोई निशानी या नक्शा? साधु ने कहा कि उस बस्ती का रकबा 2 मील का है, लेकिन उसका कोई निशान या नक्शा नहीं है। फिर ख़जाना कैसे और किस तरह तलाश किया जाए? मैंने दरियाफ़्त किया। क्या सारी ज़मीन खोद दी जाए? नहीं, साधु ने नफ़ी में सर हिलाया। मैं तुम्हें एक मंतर बताऊंगा। ये मंतर सिर्फ़ और सिर्फ ख़जाने की मौजूदगी का पता बताएगा। इस मंतर से तुम कोई और काम नहीं ले सकोगे। तुम उस बस्ती में पहुंचकर मंतर पढ़कर फूंकोगे तो वो ख़जाना नज़र आ जाएगा। उस जगह खुदाई करके ख़जाना निकाल लेना। तो क्या साधु ने तुम्हें वो मंतर बता दिया? मैंने कहा। तुम्हें वो मंतर याद है? साधु ने एक ख़ास तपस्या का प्रबंध किया। ये तपस्या खंडरों, वीरानों और किसी ऐसी सुनसान जगह जहाँ किसी इंसान का गुजर ना हो, पूरे 30 दिन तक किया जाता है। साधु ने कहा कि तुम 30 दिन तक तपस्या करना, फिर तुम्हें मैं वो मंतर बता दूंगा। मैंने 30 दिन तक तपस्या की। साधु ने मुझे 30वें दिन वो मंतर बता दिया। इसलिए अब मैं तुम्हारे पास आया हूँ। 4 दोस्त कैलाश, रामचंद्र, शेखर और दीवान साथ चलने के लिए तैयार हो गए हैं। अब तुम भी आमादा हो जाओ ताकि उस मुहिम पर जल्द रवाना हो जाएं। साधु का कहना है कि शुभ काम में देर न करो। अब तुम क्या कहते हो? अच्छा ये बताओ, क्या साधु महाराज ने ख़जाने की मालियत के बारे में कुछ बताया?
کہ اندازاً اس کی مالیت کیا ہوگی؟ 6-7 ارب، شنکر داس نے جواب دیا۔ اس کا کہنا ہے کہ اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ اس طرح فیکس 1 ارب کا حصہ ملے گا۔ ہم لوگ ارب پتی بن جائیں گے اور ہندوستان کے سب سے بڑے دولت مند۔ ارب پتی؟ میں غش کھاتے کھاتے رہ گیا۔ سماعت پر فطور کا احساس ہوا، پھر کسی سندر سپنے جیسے لگا۔ اس دور میں جس کے پاس سینکڑوں روپے ہوں وہ بڑا مالدار کہا جاتا تھا۔ شہر میں جو لکھ پتی تھے انہیں انگلیوں میں شمار کیا جاتا تھا۔ کروڑ پتی تو ایک بھی نہ تھا، شاید 2-1 ہوں گے۔ آج کل تو لکھ پتی ہونا بڑی شان کی بات ہے۔ ارب پتی بن جانے کا تصور اس قدر شیریں اور سنسنی خیز اور تحیر انگیز تھا کہ مجھ پر ایک عجیب سی سرشاری طاری ہو گئی۔ جب اور جس وقت کہو چلنے کے لیے تیار ہوں۔ میں نے کہا، تم نے اس سادھو سے ٹھیک سے پتہ معلوم کر لیا کہ نہیں؟ میں نے اس کی مدد سے نقشہ حفظ کر لیا ہے۔ اس نے کہا کہ وہ بستی میسور کے جنگل کے چیک پوسٹ سے شمال میں 50 کلومیٹر ہے۔ یہ واحد بستی ہے جو ویران، سنسان اور غیر آباد ہے۔ اس میں نہ تو کوئی مکان اور جانور ہیں اور نہ چرند پرند ہیں۔ یہ بستی اس لیے آباد نہ ہو سکی کہ شام کے وقت اس بستی میں بلائیں نازل ہو جاتی ہیں۔ ہم لوگوں کو دن کے وقت خزانہ نکال کر دن ڈوبنے سے پہلے اس بستی کی حدود سے نکل جانا چاہیے۔ یہ بلائیں صرف اس بستی میں آتی ہیں۔ وہ خوبصورت اور حسین لڑکیاں بن کر مردوں کو بہکا کر، دل بہلا کر موت کی نیند سلا دیتی ہیں۔ یہ ڈائنیں اور چڑیلیں ہوتی ہیں۔ ہم کیوں نہ ساتھ میں سادھو مہاراج کو بھی لیتے چلیں؟ میں نے تجویز پیش کی۔ اسے بھی ایک حصہ دے دیں گے، لیکن سادھو مہاراج تو منتر سکھانے کے بعد پھر نظر نہیں آئے۔ شنکر داس نے کہا، میں نے انہیں بہت تلاش بھی کیا۔ دوسرے دن میں اور چاروں دیرینہ اور گہرے دوست شنکر داس کے ساتھ اس مہم پر روانہ ہوئے۔ ہم سب مسلح تھے۔ سادھو نے تاکید کی تھی کہ ہم مسلح ہو کر اس مہم پر نکلیں، کیونکہ یہ جنگل ہے، شہر کی آبادی نہیں ہے۔ اس بستی کے باہر خچر مل جائیں گے۔ یہ خچر کسی بھی بستی کے ہو سکتے ہیں۔ ان خچروں پر سامان یعنی خزانہ لاد کر لانا، لیکن صندوقچہ اس گڑھے میں دفن کر دینا خزانہ نکالنے کے بعد، کیونکہ اس صندوقچے پر کسی بلا کا سایہ ہو سکتا ہے۔ سادھو نے شنکر داس کو بتایا تھا کہ یہ خزانہ میسور کے مہاراجا کا ہے۔ 1000 برس پہلے مہاراجا کے بھائی نے یہ خزانہ چرا کر یہاں لا کر دفن کر دیا۔ جب وہ کچھ عرصے بعد اس خزانے کو نکال کر لے جانے آیا تو اسے ایک زہریلے سانپ نے ڈس لیا۔ وہ اس وقت مر گیا۔ اس خزانے کے بارے میں کسی کو علم نہ ہو سکا۔ میں ساری رات ارب پتی بننے کے خیال اور خوشی سے سو نہ سکا تھا۔ بہت دیر تک جاگتا رہا تھا، اس لیے کہ میں دولت مند نہ تھا۔ دولت مند بننے کی کسی خواہش نہیں ہوتی، اور کون خواب نہیں دیکھتا۔ رات بھر جاگنے اور ٹھیک سے سو نہ سکنے کی وجہ سے طبیعت قدرے بوجھل تھی۔ نیند کا غلبہ تھا۔ یہی حالت شنکر داس اور دوسرے ساتھیوں کی تھی۔ جب ہم لوگ میسور شہر کے علاقے سے نکل کر جنگل میں منزل کی طرف بڑھ رہے تھے، ہر کوئی اپنے انجانے خیالات اور منصوبے بنا رہا تھا، اس لیے کہ خزانے کا حصول مشکل نہ تھا، اس لیے بھی کہ شنکر داس منتر جانتا تھا۔ اس بستی میں پہنچنے کی بات تھی اور ہم صرف 1 گھنٹے میں اس خزانے کے مالک بن جاتے، پھر اس خزانے کی آپس میں تقسیم ہو جاتی۔ میسور کے جنگل میں 10 میل کا فاصلہ طے کرنے کے بعد میں ایک دم سے اس طرح اچھلا جیسے میرا پاؤں بجلی کی ننگی تار پر پڑ گیا ہو۔ میرے سارے بدن میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ میں چونک پڑا تھا۔ میں جو اچھل اور چونک پڑا تھا اس لیے نہیں تھا کہ کوئی زہریلا یا خوفناک سانپ دیکھ لیا ہو۔ میں آوازیں سن کر چونکا اور اچھل پڑا تھا۔ یہ آوازیں نہ صرف میرے لیے اجنبی بلکہ ان اطراف میں قطعی غیر متوقع تھیں۔ آگے گھنے جنگلات تھے۔ اس طرف کوئی عام آدمی اور سیاح نہیں آتے تھے، صرف شکاری آتے تھے تاکہ درندوں کا شکار کیا جا سکے۔ جیسے جیسے گھنے جنگلات شروع ہوتے تھے ویسے ویسے شکار کی بہتات ہوتی جاتی تھی۔ جو آوازیں سنائی دے رہی تھی وہ اکثر سنائی دیتی تھیں۔ اس میں حیرانی کی کوئی بات نہ تھی۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد پھر یہ پراسرار اور ہیبت ناک قسم کی آوازیں سنائی دیں۔ میں نے چاروں سمتوں میں کان لگا کر اندازہ کیا کہ یہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں۔ جب سمت کا اندازہ ہو گیا تو میں نے پل بھر کی بھی تاخیر نہیں کی۔ زمین پر رائفل شانے سے ٹکا کر پیٹ کے بل لیٹ گیا تھا۔ میرے 5 ساتھیوں نے بھی فوراً ہی میری پیروی کی۔ انہوں نے اس طرح اپنی اپنی پوزیشن سنبھال لی جیسے وہ جنگ کے محاذ پر ہوں۔ اجیت، یہ کیسی آوازیں ہیں؟ کیلاش نے پوچھا۔ یہ تم اس قدر خوفزدہ کیوں ہو رہے ہو؟ سیدھی سی بات ہے، میں نے اسے بتانا چاہا کہ کوئی 20 دنوں سے
कोई शिकारी पार्टी शिकार खेलने नहीं आई, इसलिए मेरी छठी हिस्स कह रही थी कि ये पुरस्कार किस्म की आवाज़ें संगीन नौयत की हैं। कोई खतरा सर पर मंडला रहा है, कोई मुसीबत है जिसकी आहट सुनाई दे रही है। उसने मुझे अपनी बात पूरी करने नहीं दी, दरमियान में कहा, कोई संगीन बात ज़रूर है जो तुम हमसे छुपा रहे हो। बता दो असल बात क्या है। तुम्हारी हरकत ने हमें डरा दिया है। इस जंगल में कोई शिकारी पार्टी मौजूद नहीं है, मैंने कहा, इसलिए मैं खौफजदा और परेशान हो रहा हूँ। क्या ये ज़रूरी होता है कि जो भी शिकारी या शिकारी पार्टी आए वो इसकी बाज़ाब्ता इत्तला दे? शेखर ने कहा, ये तुम कैसी फजूल सी बातें कर रहे हो? शंकर दास ने तेज़ लहजे में कहा, शिकारी पार्टी तुम्हें इत्तला देकर ही शिकार के लिए जंगल में आए। तुम इस तरह से बातें कर रहे हो जैसे मैसूर जंगल के गवर्नर हो। हाँ, मैं तो बहुत कुछ हूँ, लेकिन तुम परले दर्जे के अहमक हो, मैंने बिगड़ कर कहा। ये बात तुम अच्छी तरह जानते हो कि ये मेरा इलाका है, लेकिन तुम ये बात भूल रहे हो कि मैं फॉरेस्ट ऑफिसर हूँ। मेरी इजाज़त के बगैर कोई दरख्त काट नहीं सकता और ना इधर भटक सकता है। चूँकि ख़जाने के हुसूल के लिए जाना था, इसलिए तुम लोगों को बगैर कानूनी इजाज़त के लिए आया। अगर कोई गैर कानूनी तौर पर जंगल में घुसकर शिकार खेल रहा है तो तुम इस कदर परेशान और हिरासा क्यों हो रहे हो? कैलाश बोला, वो जानवरों का शिकार कर रहा होगा, इंसानों का नहीं। इसमें तशवीश की क्या बात है? मैं इसलिए खौफजदा और हिरासा हो रहा हूँ कि जंगल में जो शिकार पार्टी होगी उसे हमारे बारे में इत्तला नहीं होगी, मैंने कहा। इसलिए इसकी बेखबरी में हम उनकी भटकी हुई गोलियों का निशाना बन सकते हैं। अब मेरी बात समझ में आई। मैं तुम्हारी बात से किसी हद तक इत्तेफाक करता हूँ और वो एक तरह से दिल को लग भी रही है, लेकिन ऐसा कोई ख़तरा भी नहीं जो तुम इस कदर डरपोक और बुज़दिल बन रहे हो। शंकर दास बिला वजह तकरार और बहस करने लगा था। हम लोग सुबह से अब तक कोई 10 मील अंदर आ चुके हैं, मगर हमने इस अरसे में अभी तक किसी और की राइफ़ल की आवाज़ नहीं सुनी है। अच्छा, अब तुम अपनी ज़बान को लगाम दो और मुझे ये पुरस्कार आवाज़ें तवज्जो से सुनने दो, मैंने कदरे तल्ख लहजे में कहा। क्या तुम इस बात को महसूस नहीं कर रहे कि सूरत हाल किस कदर परेशान कुन और तशवीशनाक है? इन अतराफ़ में हिरन से बड़ा कोई चौपाया नहीं होता। क्या तुम ढोल और ड्रम की आवाज़ें नहीं सुन रहे हो? आखिर ये ढोल पीट पीट कर और ड्रम बजा बजा कर किसको हाँका जा रहा है? क्या कहीं इस वक्त भी किसी बड़े दरिंदे के गुर्राने का शोर सुनाई दे रहा है? शंकर दास ने मेरी बात और दलील का जवाब नहीं दिया। उसे खामोश हो जाना पड़ा, क्योंकि मैंने गलत नहीं कहा था। मैं गुज़िश्ता 12 बरस से इस इलाके में तैनात था और मुझे यहाँ के चप्पे चप्पे से वाकफियत थी। चूँकि मैं फॉरेस्ट ऑफिसर था, इसलिए मुझे शिकार पार्टियों के बारे में पल पल की खबर रहती थी। शिकारियों की कोई कानूनी जमात तो इधर मौजूद ही नहीं थी। दो बातें हो सकती थी। एक बात तो ये थी कि कोई शिकार पार्टी गैर कानूनी रास्ते से घुस आई होगी, लेकिन उसे इसकी ज़रूरत भी क्या थी, क्योंकि शिकार की इजाज़त दे दी जाती। सिर्फ सितंबर और अक्टूबर में शिकार की इजाज़त नहीं होती थी, क्योंकि इन 2 माह के दौरान मादा बच्चे जनती थीं। बिलफर्ज अगर कोई पार्टी घुस भी आई थी और शिकार कर रही थी, नाकाबिले करीने कयास था। अमूमन बहुत सारे शिकारी हिरन का शिकार करते थे, काले हिरन का शिकार। इस शिकार की इजाज़त नहीं थी। किसी शिकारी ने काला हिरन शिकार किया तो उसकी शामत आ जाती थी। फिर किसी भी हिरन का शिकार इस तरह नहीं किया जाता था। ना ढोल पीटा जाता, ना ड्रम बजाकर हाँका जाता। जंगल में बहुत सारी जंगलियों की बस्तियां थीं। एक बात समझ में आई थी कि जंगली बस्तियों के बाशिंदे किसी जानवर को नरगे में लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो दरिंदा गूंगा क्यों हो गया था? ये बड़ी मोटी सी बात है कि हाँका किसी बड़े खौफनाक ख़तरनाक तरीन दरिंदे को ही जाता है, जो शोर गुल से वहशत ज़दा होकर बुरी तरह दहाड़ने और चिंगाड़ते हुए पलट कर उस सिमत हो लेते हैं जिधर हाँका करने वालों का बाकायदा जाल होता है। और फिर हम सुबह ही तो रवाना हुए थे और मीलों अंदर आ गए थे, लेकिन हम छोटे मोटे जानवरों के अलावा किसी बड़े जानवर के शोर की आवाज़ बिल्कुल भी न सुनी थी। मैं जानवरों और ख़तरनाक दरिंदों की आवाज़ों की शनाख्त रखता था। आवाज़ सुनकर बता सकता था कि ये किस दरिंदे की आवाज़ है। अजीत, अजीत, रामचंद्र की बेजान सी आवाज़ फ़िज़ा में थरथराई। किसी गलत फहमी में ना रहना। क्या तुमने इस बात को महसूस नहीं किया कि हमारे चारों तरफ ये शोर गूंज रहा है और लम्हा ब लम्हा करीब तर हो रहा है? ये सिर्फ हमें ही हाँका जा रहा है। हम उन शिकारियों के शिकार हैं, दरिंदे नहीं। मैंने भी महसूस कर लिया था। मैं खुद फरेबी में मुब्तला नहीं होना चाहता था। रामचंद्र ने यह सनसनीखेज़ नतीजा इसलिए अखज़ कर लिया था कि
وہ بذات خود شکاری تھا، شکار کا اسے جنون تھا۔ وہ ہر ماہ 2 ماہ میں شکار کھیلنے آ جاتا تھا، اس لیے اسے احساس اور اندازہ ہو گیا تھا واقعی ہی ہم گھیرے جا رہے تھے۔ اس لیے میں نے فوراً ہی ہذیانی لہجے میں چیخ کر کہا، رام چندر ٹھیک کہہ رہا ہے، ہمیں گھیرا جا رہا ہے، تم لوگ کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا۔ لیکن اب ہم کیا کریں؟ کیلاش نے مرتعش لہجے میں پوچھا، کیا ہم واپس بھاگ چلیں؟ اب بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں رہا، میں نے جواب دیا۔ اپنے اپنے میگزین درست کر کے چاروں طرف کور کر لو، معلوم نہیں کہ ہمارا دشمن کون ہے اور کیوں ہمیں گھیرے میں لینا چاہتا ہے۔ وہ ہم سے کیا چاہتا ہے، میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ میری بات سنتے ہی میرے دوستوں پر خوف و دہشت طاری ہو گئی۔ ان میں سے صرف ایک رام چندر شکاری تھا۔ ہم لوگ 8-10 میل کی پیدل مسافت طے کر چکے تھے اور طویل مسافت طے کر کے جنگل میں آئے تھے۔ ہم نے 6-7 گھنٹے میں 4 ہرن اور کچھ پرندے شکار کیے۔ ان میں ایک کالا ہرن بھی تھا۔ اس کا گوشت جتنا مزیدار ہوتا ہے، اس کا مقابلہ کسی اور جانور کا گوشت نہیں کر سکتا۔ اور اب بھی اس بستی کی طرف جاتے ہوئے آخری ہرن کی تلاش میں تھے، اس لیے بھی کہ اس کی کھال بڑی ملائم اور دیدہ زیب ہوتی ہے۔ یکایک ان کی آوازوں نے سارا سکون غارت کر دیا تھا۔ کنستروں کا شور چاروں سمتوں سے تیزی سے قریب ہوتا جا رہا تھا۔ پھر دوسری مصیبت نازل ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد مختلف سمتوں سے مٹی کے ڈھیلے ہماری طرف آنے لگے۔ ایک طرف سے ان ڈھیلوں کی بارش ہو رہی تھی۔ اس صورتحال نے ہم سب کو بری طرح بوکھلا کر رکھ دیا، جس سے سراسیمگی طاری ہو گئی اور ہم سب حد درجہ خائف ہو گئے، کیونکہ مٹی کے ڈھیلوں کی بارش ناقابل فہم تھی۔ اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ذرا سی ہی دیر میں ان ڈھیلوں کی بارش نے پریشان کر دیا۔ اس بوچھاڑ سے بچنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس لمحے خیال جو میرے دل میں آیا وہ یہ تھا کہ کہیں سادھو نے کسی اور کو تو اس خزانے کے بارے میں بتا تو نہیں دیا ہوگا۔ وہ بھی شاید اس خزانے کے حصول کے لیے نکلے ہیں۔ شاید انہیں کسی ذریعے سے اس بات کا علم ہو گیا ہوگا کہ ہم بھی خزانے کے لیے جا رہے ہیں، اس لیے وہ ہمیں گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ وہ ہمارے ساتھ کیا سلوک کریں گے، کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا، لیکن میرا قیاس تھا کہ وہ شاید ہمیں کہیں یرغمال بنا کر رکھ دیں یا پھر ہم سب کو موت کے گھاٹ اتار دیں۔ میرے کہنے کی دیر تھی کہ میرے ساتھیوں نے یک بہ یک اپنی رائفلوں کے دہانے کھول دیے تاکہ دشمن کی پیش قدمی کو روکا جا سکے اور جو مٹی کے ڈھیلوں کی مسلسل بوچھاڑ ہو رہی ہے اس کا سلسلہ رک جائے۔ لیکن ہماری یہ کوشش اور حملہ بے سود رہا۔ اس فائرنگ کا کوئی نتیجہ نہ نکل سکا، دشمن کا اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ پرندوں کے تیز شور کے سوا ہمیں کوئی آواز سنائی نہیں دی جس سے ہم یہ سمجھتے کہ کوئی حملہ آور ہمارا نشانہ بنا ہے۔ میں حیران اور پریشان تھا کہ ہم نے جو گولیوں کی برسات کی ہے اس سے کوئی حملہ آور زخمی کیوں نہیں ہوا۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ ایک تیر سنسناتا ہوا کسی سمت سے آیا اور اس نے شنکر داس کو نشانہ بنایا۔ شنکر اس کی زد میں آتے ہی بری طرح چیختا ہوا دوہرا ہو گیا۔ تیر اس کے داہنے ہاتھ میں پیوست ہو گیا تھا۔ اس کی رائفل ہاتھ سے چھوٹ گئی تھی۔ اپنی اپنی رائفلیں پھینک دو، شیکھر نے ہذیانی لہجے میں چیخ کر کہا۔ ہم اس کا بال تک بیکا نہیں کر سکتے۔ کیوں پھینک دیں؟ رام چندر نے اس سے تکرار کی۔ ابھی تو صرف ایک تیر آیا ہے، فائرنگ بند کرنے کی صورت میں تیروں کی برسات شروع ہو جائے گی۔ ایسی حماقت نہیں کرنا ورنہ بے موت مارے جائیں گے۔ تم لوگ میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، شیکھر نے تشویشناک لہجے میں کہا۔ ایسا لگ رہا ہے کہ ہماری فائرنگ سے وہ لوگ مشتعل ہو گئے ہیں، اس لیے انہوں نے تیر چلا کر شنکر کو زخمی کر دیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ مٹی کے ڈھیلوں کی برسات بند کر کے تیروں کی بوچھاڑ کرنا شروع کر دیں، لیکن ہم انہیں دیکھ نہیں سکتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ ایک ایک کو موت کی بھینٹ چڑھا دیں۔ شیکھر کی بات واقعی سمجھ میں آنے والی تھی، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا تھا، کیونکہ وہ تیر جس طرح شنکر کی ہتھیلی کی پشت میں پیوست ہوا تھا اس سے یہی ظاہر ہوتا تھا کہ یہ گمنام نشانہ باز تیر دل یا جسم کے کسی بھی حصے میں اتار سکتا ہے۔ گو کہ رائفلیں پھینکنا بھی حماقت سے کم نہیں تھا، لیکن کیا کرتے، اس کے سوا چارہ بھی نہیں تھا، مجبوری اور بے بسی تھی۔ لیکن ہم نے یہ کیا کیا کہ فائرنگ بند کر کے نالیں جھکا لیں، مٹی کے ڈھیلوں کی بوچھاڑ سے بچتے ہوئے واپسی کے راستے کی طرف بڑی سرت سے دوڑ پڑے۔ ہر ایک کو اپنی جان پیاری تھی۔ شنکر کی حالت بڑی خراب تھی، وہ چونکہ زخمی ہو چکا تھا اس لیے سب سے پیچھے آ رہا تھا۔ اندھا دھند بھاگتے ہوئے کسی بھی بات کا خیال نہیں تھا اور نہ ہی ہوش رہا تھا۔ میں نے جو ہی کھاردار جھاڑیوں کے گنج میں قدم رکھا، ایک سوئی کی طرح نوکیلا کانٹا جوتے کے تلے سے گزرتا ہوا پیر میں جا گھسا۔ میں نے جھنجھلاتے ہوئے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو
शंकर गधे के सर के सींग की तरह गायब था। उसका कहीं भी नामो निशान न था। बाकी चारों दोस्त इतनी देर में काफ़ी आगे जा चुके थे। उनमें से किसी ने भी पलटकर देखने की जहमत नहीं की थी कि मुझ पर क्या बीती है। मैं भागने के काबिल नहीं रहा था, इसलिए दाहिनी एड़ी के सहारे लंगड़ाता हुआ आगे निकलकर बढ़ने लगा। दर्द की लहर उठ रही थी, लेकिन वो काबिल बर्दाश्त थी। अभी मैंने चंद कदम बमुश्किल तय किए होंगे कि नागहां किसी जानिब से एक जाल मुझ पर आन पड़ा। मैं राइफल पर गिरफ्त बरकरार न रख सका, इसलिए वो हाथ से छूटकर दूर जा गिरी। मैं खींचते हुए जाल में बुरी तरह कैद हो गया था। वो जाल काफ़ी देर तक मुझे यूं ही खींचता रहा। मैं झाड़ियों और नाहमवार ज़मीन पर घिसटता बुरी तरह मदद के लिए चीखता रहा, लेकिन मेरे मफरूर साथी बदहवास और अफरा तफरी के आलम में इतनी दूर निकल चुके थे कि मेरी चीखें उन तक पहुंच न सकी। अगर वो सुन लेते और पलटकर देखते भी तो शायद मेरी मदद को ना आते। ऐसे वक्त में आदमी खुदगर्ज हो जाता है और उसे अपनी फ़िक्र हो जाती है। इस दौरान कनस्तरों का शोर भी बेपनाह तेज़ हो चुका था। ऐसा लग रहा था कि हमारी जमात को घेरे में लेने वाले बहुत चालाक हैं। उन्होंने कनस्तरों के बेहंगम शोर में मेरी चीखें दबा दी थीं। दुश्मन कौन था, शिकारी कौन था, मुझे अभी तक अंदाज़ा न हो सका था। जो भी था उसने मुझे इस तरह से शिकार क्यों किया, मुझे अभी तक अंदाज़ा न हो सका था। ये बात मेरी समझ से बालातर थी। सिर्फ मैं एक ही तो उसके जाल में फंसा था। मेरे साथी नज़रों से ओझल हो चुके थे। मेरा कोई दुश्मन भी ना था, ना मैं किसी का दुश्मन था। अब तो मैं दुश्मन का कैदी बन चुका था। जाल को बड़ी बेदर्दी और बेरहमी से घसीटा गया था, जिसके कारण मेरा बदन बुरी तरह लहूलुहान हो चुका था। मेरे सारे बदन में दर्द की लहरें जो उठ रही थी वो मेरे वजूद को हिला रही थी। दर्द की शिद्दत इतनी थी कि मेरे मुंह से चीखें निकली जा रही थी। फिर भी उसको मुझ पर बिल्कुल रहम नहीं आया था। वो इंसान नहीं दरिंदा मालूम होता था, और मैं जाल के मजबूत फंदों में इस बुरी तरह जकड़ा हुआ था कि मेरे लिए खड़ा होना तो दूर, जुम्बिश तक करना मुहाल था। मेरे पास चाकू होता तो जाल के फंदे काट देता। चाकू तो साथियों के पास थे। हिरन को ज़िबा करने और गोश्त बनाने के काम आया था। अगर चाकू होता भी तो शायद बेरहम सयाद फंदों को काटने की मोहलत या मौका भी नहीं देता। खामोश! अचानक एक करख्त आवाज़ मेरे कानों में गूंजी तो मैं कांप कर रह गया। मैंने सामने नज़र उठाकर देखा तो मेरे औसान खता हो गए और मेरी रगों में लहू मुंजमद होने लगा। नीम बरहाना कबाइलियों का एक नेज़ा बरदार लश्कर मौजूद था और मैं उनकी निगाहों की गिरफ्त में था। उन सब के गलों में पुराने और जंग आलूद कनस्तर लटक रहे थे, जिन्हें वो मोटी भद्दी और बदवज़ा छड़ियों से मजनूनाना अंदाज में बजा रहे थे। मैं जब दहशतज़दा होकर सहम गया, सुकड़ सिमट गया, तो परों की टोपी वाले शख्स के इशारे पर कनस्तर को बजाना बंद कर दिया गया। इस तरह ये बेहंगम और कान के पर्दे फाड़ देने वाला शोर थम गया और मुझे कदरे सुकून सा मिला था। मेरे लिए ये सूरत हाल इतनी सनसनीखेज़, अचानक और गैर मुतवक्के थी कि मैं सूरत हाल के बारे में कुछ सोच ना सका। जहन किसी किस्म का फैसला करने से कासिर था। वो तमाम कबाइली दरख्त की छाल से बनाए हुए मुख्तसर लिबास में थे। उनके गठे हुए पस्ता कामत और गंदे जिस्मों पर रंगीन मिट्टी भोंडे नक्शो निगार बने हुए थे, जिसे देखकर मुझे वहशत सी हो रही थी। उनमें से कई एक के हाथों में मोटी रस्सियों से बंधे ताकतवर और ऊंचे ऊंचे शिकारी कुत्ते मौजूद थे। उन्हें देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं इन खूनखार कुत्तों की नस्ल के बारे में बहुत कुछ जानता था। ये जंगली कुत्ते शेरों की जिसामत से भी बड़े होते थे। देखने में जितने खौफनाक मालूम होते थे उतने ही ख़तरनाक भी थे। ये मैसूर के घने जंगलात में पाए जाते थे और जो शेरों से भी भिड़ जाते थे। उनके दांत खंजरों की तरह नोकीले होते थे। आदमी को इस तरह चीर फाड़ कर रख देते थे कि जैसे शेर करते हैं। उनकी बेपनाह तवानाई को काबू में करने के लिए उनकी कमर को पत्थर से बांधा हुआ था, लेकिन वो ज़मीन पर घसीट रहे थे। इसके बावजूद भी उनके शेज़ोरों को उन्हें काबू में रखना दुश्वार हो रहा था, लेकिन वो फिर भी काबू किए हुए थे। बाएं जानिब मेरी निगाह उठी तो क्या देखता हूँ कि कदरे फासले पर दो कबाइली बड़ी बेरहमी के साथ किसी शख्स को दबोचे हुए उसके हाथ पैर बांध रहे थे। मैंने उस शख्स को उसके लिबास से फ़ौरन ही पहचान लिया। वो शंकर दास था। शंकर दास का इस उस्ताद में कोई दखल न था। वो हम सब दोस्तों को ख़जाने के हुसूल के लिए ले जा रहा था। मैंने उस लम्हे सोचा कि काश वो साधु महाराज से कोई ऐसा मंत्र भी सीख लेता जो जंगलियों से निजात का बाइस बन जाता, लेकिन साधु महाराज ने सिर्फ एक मंत्र बताया था और अब ख़जाने का हुसूल एक ख्वाब सा मालूम दिखाई देता था। परों की टोपी वाले के इशारे पर
کچھ نیزہ بردار قبائلی میری طرف تیزی سے بڑھے۔ میرا تو خون خشک ہو گیا اور مجھے نظروں کے سامنے موت نظر آنے لگی، لیکن انہوں نے خلاف توقع میرا بدن چھیدنے کی بجائے مجھے جال کے پھندوں سے آزاد کرنا شروع کر دیا۔ جب وہ میری طرف بڑھ رہے تھے تب میری چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی تھی۔ میں نے بدقت تمام ضبط کیا تھا۔ جال سے آزاد ہوتے ہی مجھے سکون اور اطمینان ہوا کہ یہ مجھے موت کے منہ میں نہیں دھکیلیں گے۔ جب میں جال سے پوری طرح آزاد ہو گیا تو سردار نما شخص نے آگے بڑھ کر میری قمیض سے 2 جیبیں پھاڑ کر ہاتھ میں پکڑ لیں۔ پھر اس نے اس میں سے ایک جیب اپنی جیب میں رکھ لی۔ مجھے اس کی یہ حرکت نہ صرف کچھ عجیب بلکہ پراسرار سی لگی۔ اس کی وجہ میری سمجھ میں آ گئی، کیونکہ اس نے دوسرے لمحے دوسری جیب کا ٹکڑا ایک دیو ہیکل سیاہ کتے کے سامنے ڈال دیا تھا، جو چند لمحوں تک بے چینی سے اس ٹکڑے کو سونگھتا رہا، پھر اپنا خون آشام دہانہ کھولے زمین کو سونگھتا ادھر ادھر گھومنے لگا۔ پھر اس نے اچانک ہی میری بو پا لی، جس سے وہ کپڑے کے ٹکڑے سے واقف ہو چکا تھا۔ اس کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی اور پھر وحشیانہ انداز میں غرا کر میری طرف جھپٹا۔ اس کی کمر سے 1 من وزنی پتھر بندھا ہوا تھا، مگر وہ پہلے ہی جھٹکے میں اپنے رکھوالے کو کئی قدم آگے کھینچ لایا۔ اگر فوراً ہی 2 قبائلی آگے بڑھ کر اس کی رسی نہ کھینچتے تو اگلے ہی جھٹکے میں وہ خونخوار کتا اپنے رکھوالے کو گھسیٹتا ہوا مجھ پر آ پڑتا۔ اس کتے کو روک لیا گیا، لیکن وہ میری طرف منہ اٹھائے غضبناک انداز سے بھونکنے لگا۔ اس کے دہانے سے سفید جھاگ اڑنے لگی تھی۔ سردار نما شخص چند ثانیوں تک مجھے اور اس کتے کو دلچسپی سے دیکھتے ہوئے معنی خیز انداز سے مسکرا رہا تھا۔ وہ وحشی کتا اتنا طاقتور تھا کہ ان تینوں قبائلیوں کو بار بار پہلو بدلنے کے باوجود مجھ سے دور رکھنے میں دقت پیش آ رہی تھی۔ آخرکار سردار نے اپنے ایک ساتھی کے تھیلے سے ایک مردہ پرندہ نکال کر اس خونخوار کتے کے سامنے اچھال دیا۔ کتا پل بھر میں مجھے بھول کر اس پرندے پر ٹوٹ پڑا۔ کتے کی بھوکی غراہٹوں کے درمیان پروں کی ٹوپی والا شخص کرخت مقامی زبان میں مجھ سے مخاطب ہوا۔ یہ سب کتے خونخوار ہیں۔ میرے پاس تم دونوں کے لباس کے چیتھڑے موجود ہیں، جن کی بو پر قبروں تک سے کھینچ لیں گے، لہٰذا فرار کی کوشش بے سود ہوگی۔ تمہیں وہی کچھ کرنا ہوگا جو ہم چاہیں گے۔ میں سمجھ گیا کہ وہ چاہتا ہے کہ ہم خزانے کے لیے اس بستی کی طرف جانے کی بجائے واپس چلے جائیں۔ میں اس پر یہ بات ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا، بلکہ یہ کہنا چاہتا تھا کہ ہم شکار کھیلنے نکلے تھے، لیکن میں نے انجان بن کر ٹوٹی پھوٹی قبائلی زبان میں کہا، مگر ہمارا قصور کیا ہے؟ ہم تو شکار کھیلنے کے لیے آئے تھے۔ آخر تمہارا ارادہ کیا ہے؟ اس میں قصور تمہارا نہیں، تمہارے ساتھی کا بھی نہیں، بلکہ تم دونوں کے مقدر کا ہے۔ وہ میری اور زخمی شنکر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، اگر تم لوگوں نے ہماری بات مانی تو بڑے اعزاز سے نوازے جاؤ گے، جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اس نے توقف کر کے ہم دونوں کے چہرے دیکھے، پھر اس نے کہا، تمہارا فیصلہ ایک خفیہ مقام پر منتظر ہے۔ اب اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں رہا کہ سارے فساد کی جڑ وہ خزانہ تھا۔ وہ ہمیں لے جا کر اس وقت تک قید کر کے رکھتے جب تک وہ خزانہ نکال نہیں لیتے۔ ہمارے خواب ریت کے تودے ثابت ہوئے تھے۔ میرے دونوں ہاتھ پشت پر لے جا کر باندھ دیے گئے۔ شنکر داس کے ساتھ بھی یہی کیا گیا۔ اس کے زخمی ہاتھ کی ذرہ برابر بھی پرواہ نہیں کی گئی۔ ان ہیبت ناک قبائلیوں نے ہمیں نرغے میں لے لیا اور گھنے جنگل سے گزر کر پہاڑوں پر چڑھنے لگے۔ یہ سفر میرے لیے بڑا کٹھن اور صبر آزما تھا۔ ادھر وہ لوگ ذرا بھی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں تھے۔ پروں کی ٹوپی والا بار بار تشویشناک نظروں سے ڈھلتے سورج کی طرف دیکھ رہا تھا، جو کچھ دیر بعد مغرب کی وادی میں ڈوبنے والا تھا۔ اس کی پریشانی اور بیتابی سے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ اندھیرا پھیلنے سے قبل کسی مخصوص جگہ پہنچنا چاہتے ہوں۔ کتے پتھروں کو گھسیٹتے ہوئے بے تکان ہوئے جا رہے تھے اور میں رہ رہ کر ان لمحوں کو کوس رہا تھا جب دولت کے لالچ میں شنکر داس کے ساتھ جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اب احساس ہو رہا تھا کہ اصل دولت کیا ہوتی ہے۔ سکون سے بڑی کوئی دولت نہیں ہے۔ وہ لوگ اب ٹوپی والے کی رہنمائی میں اتنی تیزی کے ساتھ بار بار راستے بدل رہے تھے کہ میرے دل میں راستہ بھٹک جانے کے کبھی شبہات سر ابھارنے لگے۔ ادھر سورج اپنا آخری سفر تیزی سے طے کر رہا تھا اور جنگل میں گونجتے بے پناہ شور میں خوفناک درندوں کی آوازیں بھی سنائی دینے لگیں۔ سورج غروب ہونے کے بعد جب سرمئی دھندل کا پھیل چلا تو سب ایک دم سے رک گئے۔ پروں کی ٹوپی والے نے اپنے چند ساتھیوں سے مشورے کیے اور پھر کسی چیز کی طلب کی، جس کے جواب میں ٹوپی والے کو پتھروں کی ایک مالا دی گئی۔ 2 کتے فوراً ہی ادھر لاؤ۔
सरदार ने रुककर ऊंची आवाज़ में कहा और फौरन ही पत्थरों से बंधे दोनों खूंखार उसके सामने पहुंचा दिए गए। परों की टोपी वाले ने बहुत बुरे अंदाज में उन कुत्तों की मकरू थोथनियों के बोसे लिए और पत्थरों की माला उनके सामने नचाने लगा। कुत्ते बड़ी बेताबी से उस माला को सूंघने लगे, जैसे किसी कच्चे गोश्त की बू सूंघ रहे हों। वो जिस अंदाज में अपनी अपनी दुम हिला रहे थे, उससे ये अंदाज़ा और महसूस होता था कि वो माला यकीनन किसी ऐसे शख्स के जिस्म पर रही होगी जिससे वो खौफनाक कुत्ते बहुत ज़्यादा मानूस हैं। उस माला में उस शख्स के जिस्म की बू रची बसी हुई थी। उन कुत्तों और रखवालों समेत परों की टोपी वाला आगे खड़ा रहा। बाकी लोगों ने किसी से कुछ कहे बगैर उनके पीछे लंबी सी कतार बनाई, लेकिन मुझे और शंकर को कई कबाइलियों के फासले से तकरीबन दरमियान में ले लिया गया। यूँ लग रहा था जैसे वो लोग इन घने और खौफनाक जंगलात में ऐसी महारत के आदी रहे हों। उन्होंने ये मुहिम जो सर की है, ये कोई नई और पहली नहीं है। बहरहाल उनमें एक नज़्म ज़ब्त था, जबकि ये जंगली और गैर महज़्ज़ब थे। रोशनी के मध्यम सायों में मैंने उन दोनों कुत्तों को बेताबी के साथ ज़मीन सूंघते इधर उधर चकराते देखा। काफ़ी देर हो गई। अंधेरा आहिस्ता आहिस्ता गहरा हो रहा था, लेकिन ये कतार बंद काफिला ज्यों का त्यों खड़ा हुआ था और जंगल की नमनाक फिजा पर छाए वहशतनाक सन्नाटे में कुत्तों की तेज़ सांसों और दबी दबी गुर्राहटों का शोर सुनाई दे रहा था। ऐसा लगता था कि वो कुत्ते कोई सुराग न मिलने पर उन दबी दबी आवाज़ों में अपनी बेबसी का इजहार कर रहे थे। ये जो जंगली आए थे वो शायद इस जगह पहली बार आए थे और वापसी का रास्ता भूल गए थे। जंगलात में बड़ी भूल भुलैयाँ होती हैं। आमतौर पर शिकारी जो काला हिरन या किसी शिकार की तलाश में अंदर तक चले जाते थे, वो कई दिनों तक भटकते रहते थे। यही उनके साथ भी हुआ था। उन सब के चेहरों पर परेशानी के आसार थे। दिन का वक्त होता तो वो इस कदर परेशान न होते। रात के वक्त गहरी तारीकी में रास्ता तलाश करना बहुत ज़्यादा दुश्वार होता है। फिर कुत्तों के तारीक हेवलों ने फिजा में मुंह उठाकर इधर उधर सूंघना शुरू किया, जैसे वो हवाओं के दोष पर आने वाली किसी मखसूस बू की तलाश में हों। सब्र आजमा लम्हात बड़ी अजियत से सरकते रहे थे। कतार बंद कबाइली अब भी बार बार पहलू बदल रहे थे। फिर अचानक वो दोनों कुत्ते पूरी शिद्दत के साथ भौंकने लगे। इसके साथ जंगल की पुरसकूत फिजा परिंदों के खौफजदा शोर से गूंज उठी। वो कुत्ते जोशो खरोश से भौंकते और बार बार एक जानिब बढ़ने के लिए जोर लगा रहे थे। उनसे बंधे हुए पत्थर और रखवाले उन्हें रोकने में नाकाम हो रहे थे। उनमें शेरों से कहीं ज्यादा ताकत और तवानाई मौजूद थी। उन दोनों कुत्तों के शोर पर दूसरे शिकारी कुत्ते हैरतनाक तौर पर खामोश थे, जैसे वो अपने हम नस्लों के काम में कोई दखल देना न चाहते हों। आखिर परों की टोपी वाले शख्स ने पुरजोश लहजे में रखवालों को मुखातिब होकर कहा, बढ़ो, हमें बहुत देर हो चुकी है। वजनी पत्थर जमीन पर घसीटते हुए वो दोनों कुत्ते हवा को सूंघते घने जंगल की ढलान पर चढ़ने लगे। उनके पीछे पीछे पूरा कतारबंद काफिला भी हरकत में आ गया। उनके चेहरों पर खुशी फूट पड़ी थी और आंखें चमक उठी थी। उन लोगों ने आपस में हाथ हिलाकर खुशी का इजहार भी किया था। उनकी चाल में बड़ा जोशो खरोश था। इससे ये अंदाज़ा होता था कि वो अंदर ही अंदर बेपनाह खुशी महसूस कर रहे थे। तारीक और घने जंगल में भटके हुए कारवां का ये पुरअसरार और खौफनाक सफ़र जारी रहा। ज़िंदगी में कभी ऐसे सफ़र से वास्ता पड़ेगा, ये वहम और गुमान में भी ना था। मैंने सोचा भी नहीं था कि कहीं ये ख्वाब तो नहीं है, लेकिन ये ख्वाब ना था। काश कि ये ख्वाब होता। ज़िंदगी में ये दिन भी देखना था। कुछ खबर नहीं थी कि वो मुझे और शंकर को क्यों ले जा रहे हैं। वो चाहते तो मेरे बाकी साथियों को भी पकड़ सकते थे, लेकिन उन्होंने इस तरह जाने दिया जैसे उन्हें दो शिकार की ज़रूरत थी। हर गुजरते हुए लम्हात के साथ कुत्तों की दीवानगी बढ़ती ही जा रही थी। फिजा में परिंदों का शोर और चौपायों की तेज़ आवाज़ें गूंज रही थी, जिनके बाइस माहौल खौफजदा और डरावना होकर रह गया था और लम्हा ब लम्हा दहशतनाक होता जा रहा था। दोस्तों, ये कहानी अभी जारी है। आगे कहानी में क्या सनसनीखेज मोड़ आता है, ये जानने के लिए अगली किस्त ज़रूर मुलाहिजा कीजिएगा और इस कहानी से मुताल्लिक अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। और साथ में नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बाकायदगी से मौसूल होता रहे।